सुहेल अफरीदी, हर चौक डी चौक, अब बनाओ, क्यों नहीं बना रहे? तुम्हारे साथ है यूथ, सब तुम्हारा एहतराम करते हैं। चवले ना मारो, काम करो, पता चले कि वाकई तुम इमरान खान के सच्चे सिपाही हो। ये बोंगियां मारनी छोड़ दो, वो तुमने बहुत मार ली हैं। अब कोई काम करके दिखाओ, कोई ऐसा काम करो कि जिसकी वजह से तुम्हें इज्जत मिले, तुम्हारी मुआशरे में इज्जत हो, लोग कहें कि वाकई ये जानिसार है। इश्क इमरानिया में मौत, कौन सी मौत? मौत को छोड़ो, मौत तो जिस वक्त आनी है उस वक्त आनी है। कोई काम करो, कोई करके दिखाओ कि ये देखो मैंने ये काम किया है, ताकि लोग कहें तुम्हारे बारे में अच्छी राय नहीं है अवाम की। अगर तुम्हारी मकबूलियत 50% थी तो अब 15% के करीब रह गई है। लोग तुम्हारे मुतनरफ हो गए हैं तुमसे कि ये बकवास कर रहा है, झूठ बोलता है, और तुम बोले हैं तुमने झूठ। अब तुम ये जो कर रहे हो ना कि जी हर चौक डी चौक बना देंगे, जज्बाती गुफ्तगुएं करके, ड्रामेबाजियां करके, ये ना ड्रामेबाजियां नहीं चाहिए अवाम को काम चाहिए। तुम काम करोगे तो नजर आएगा कि हाँ तुमने कुछ किया है। ये जो तुम कुछ कर रहे हो ना, ये ना किसी को नजर आ रहा है, ना इसे लोग मानते हैं कि ये क्या है। ये जी डी चौक बना देंगे, कौन सा डी चौक बनाया तुमने? काम करो, क्या इमरान खान का साथ दो, निकलो। ये रैलियां हर 5 दिन बाद, 10 दिन बाद, 8 दिन बाद, 6 दिन बाद तुम्हें ऐलान करना चाहिए। बेशक पिशावर के अंदर ही करो, लेकिन इसको जिंदा रखो। ये तारीख को चलना चाहिए। इमरान खान ऐसे बाहर नहीं आएगा ताकि इनको पता चले, हुक्मरानों को, कि हम ज्यादती कर रहे हैं। उसकी बहनों की मुलाकात नहीं हो रही, उसकी आंख जाया हो गई है। ये आंख जाया करवाने में तुम्हारा गोहर का और ये जो तुम्हारे साथ लॉन्चड़े हैं, इनका सबका कसूर है। इमरान खान की आंख जाया करवाने वाले तुम लोग हो। ये गोहर है सबसे आगे, जिस बेगैरत के बच्चे ने इमरान खान की आंख जाया करवाई कि इमरान खान साहब ठीक हैं, इमरान खान साहब ठीक हैं। ये बेशरम माँ का बेशरम बच्चा यही कहता रहा है, लोगों को तसल्लियां देता रहा है झूठी। और अब इसकी, क्योंकि अवाम जान चुके हैं, इसको छितर मारने का टाइम आ गया अवाम का, तो तुम भी उसी जिम्रे में आते हो। तुम्हें भी छितर लगने चाहिए। मेरी नजर में, मेरे बस में हो तो मैं तुम दोनों को इतने कुछ छितर मारूं कि तुम्हारी सुर्त कायम कर दूं। क्यों? कि तुम इमरान खान के साथ गद्दारी कर रहे हो। ये गद्दारियां मत करो, छोड़ दो ये गद्दारियां। वफादारियों का सबूत दो कि तुम वफादार हो। ये आगे वास्कटे नई से नई पहनकर ये अपना रोब झाड़ने के लिए आ जाते हो कि जी मैं वजीर आला हूं। वो तो हो तुम, बनाया किसने है? उसका एहसास करो कि वो कितनी गर्मी में कैसा वक्त गुजार रहा है। क्या तुम 2 दिन गुजार सकते हो ऐसे? एक दिन पंखा बंद करके जरा अपने घर में एक कमरे में रहना, तुम्हें पता चल जाएगा। तुम एसियों की बहारों में इंजॉय कर रहे हो अपनी जिंदगी, प्रोटोकॉलों में। तुम्हें नहीं पता कि खान साहब के साथ क्या हो रहा है, कौन कर रहा है? ये सब पता है ना तुम्हें। उनके पीछे पड़ो, क्या होगा? मरना नहीं तुमने, ये मारेंगे नहीं तुम्हें। ये तुम्हें कहा है ना जिसने कि तुम्हें ये जो धमकियां दी हैं, इन धमकियों का जवाब दो। मर्द बनो, पठान के बच्चे बनो, क्या हो भाई, करके दिखाओ जो तुम लोगों ने कहा है।
تو اس منصب سے تمہیں کوئی نہیں ہٹا سکتا، اس لیے کہ تم عوامی نمائندے ہو، عوام نے تمہیں چنا ہے، تو اس لیے چنا ہے کہ تم عمران خان کی فیور کرو۔ تم کھچے مار رہے ہو ایسے ہی فضول، تم نے اتنی لمبی ڈیٹ دے دی ہے۔ اس کے بعد تم نے کہا تھا کہ میں ہر چوک ڈی چوک بنا دوں گا جمعرات والے دن۔ کون سا ڈی چوک بنایا تم نے؟ وہ تو نیا ایک تم پر مدعا ڈالنے کے لیے چلے ہوئے ہیں، پھر ایک 9 مئی کر کے یہ جو انہوں نے محمد حسین کو بیچارے کو شہید کیا ہے، کیا یہ کم بات ہے؟ ایک انسانیت کا قتل پوری انسانیت کا قتل ہے، ایک انسان کا قتل جو ہے اللہ تعالیٰ قرآن پاک میں فرماتا ہے۔ تو تمہیں نہیں پتا کہ یہ نجائز مار دیا انہوں نے؟ اس کا بدلہ کون لے گا؟ عوام لے گی، عوام کے نمائندے ہو تم، عوام کو اپنے پیچھے لگاؤ۔ یہی کام کافی تھا کہ جی آپ کا ایک بندہ شہید کر دیا انہوں نے، تم کر کے دکھاؤ۔ ہم کب کوئی نون لیگ کا کوئی کسی بندے کو مار کے دکھاؤ، دیکھو، حالانکہ وہ مری مکی پارٹی ہے، کیونکہ وہ تو ویسے ہی پٹواری جتنے بھی ہیں بغیرت ہیں۔ یہ جو وہ چٹھا میٹھا ہے، کسی بدکار ماں کا بدکار بچہ، وہ آ کے کہتا ہے جی نیازی کی لاش دو۔ وہ بغیرت کے بچے، تمہیں شرم نہیں آتی؟ تم ایک خنزیر آدمی ہو، تم نے کتنی گالیاں نکالی ہیں، کیا کیا تم نے پنا ہے، اس کی تصویر نیچے رکھ کے یوں یوں کر کے اپنی ماں کی۔ تمہیں شرم نہیں آئی؟ کتنی گندی گالیاں نکالی ہیں تم نے، تم گندی گالیاں دیتے ہو، تمہاری ماں بہنیں نہیں سنتی؟ کیا ان کے وہ عذاب پھڑپھڑاتے نہیں ہوں گے جن کو تم گالیاں دیتے ہو؟ تمہیں شرم آنی چاہیے بغیرت کے بچے، کسی بد کے پتر۔ تمہیں انشاءاللہ اللہ تعالیٰ کے فضل و کرم سے ملتا رہوں گا میں، تمہاری آتما رول دوں گا۔ یہ جو انہوں نے بنایا نا تمہیں، یہ کیونکہ یہ جو بھی گالیاں نکالتا ہے، جو بھی بدتمیزیاں آ کے کرتا ہے، یہ ان کو صدارتی ایوارڈ بھی دیتے ہیں، یہ ان کو مراتب بھی دیتے ہیں، یہ عہدے بھی دیتے ہیں۔ یہ جو شریف خاندان ہے، یہ ان کا وتیرہ ہے، تاکہ آنے والے فلاں کو اس نے گورنر بنا دیا، فلاں کو اس نے کوارڈینیٹر بنا دیا، فلاں یہ جب عہدے بانٹتے ہیں نا تو لوگ کہتے ہیں ہمیں بھی ملے گا۔ تو اس لیے لوگ جو ہے نا، وہ پٹواری بغیرت قسم کے جو لوگ ہیں وہ ان کا ساتھ دیتے ہیں۔ غیرت مند آدمی کہاں ان کا ساتھ دیتا ہے؟ اب یہ چٹھے جیسے بغیرت، یہ بشرم آدمی، یہ آ کے بیٹھ جاتا ہے اور آ کے فضول بکواس کرتا ہے۔ جن جان پاکستان جی، اللہ تعالیٰ ان بغیرتوں سے پاکستان کو نجات دلائے۔ یہ 14 اگست آ رہا ہے، یہ جشن آزادی ہے، اور اللہ تعالیٰ کے فضل و کرم سے سب سے بھرپور طریقے سے پی ٹی آئی منائے گی۔ یہ کہتا ہے نا پی ٹی آئی کا نے منانا نہیں، اور بغیرت کے بچے، پی ٹی آئی کا پاکستان ہے، تمہارا نہیں۔ تمہارا باپ سر پہ اٹھا کر نہیں لے کے آیا تھا، کسی فالتو خنزیر عورت کے بچے۔ جن جان پاکستان زندہ باد۔